साथियों अस्सलाम वालेकुम। मैं आप सभी का इस यूट्यूब चैनल में खैर मकदम करती हूँ। तो साथियों, आज हम लोग क्लास 10th उर्दू VBI ऑब्जेक्टिव पढ़ेंगे। जिन साथियों का इस बार बिहार बोर्ड मैट्रिक की परीक्षा होने वाला है, इसके लिए ये सभी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। तो चलिए सेशन को स्टार्ट करते हैं। और कौन सी लेसन का ऑब्जेक्टिव पढ़ेंगे? तो लेसन जो है 8, लेसन क्या पढ़ेंगे? 8 यानी 8 पढ़ेंगे। और लेसन का नाम क्या है? मज़मून है। इसमें मज़मून का नाम है अदब की पहचान, जिसके मुसन्निफ़ कौन है? डॉक्टर अब्दुल मुग़नी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को। क्या है? क्लास 10th उर्दू VBI ऑब्जेक्टिव सबक 8। सबक कौन सी पढ़ेंगे? सबक 8 पढ़ेंगे। सबक 8 में क्या है? देखिए, सबक 8 में है मज़मून। सबक 8 में क्या है? मज़मून है। मज़मून की नाम है अदब की पहचान, जिसके राइटर ने मुसन्निफ़ डॉक्टर अब्दुल मुग़नी है। ठीक है, मज़मून है और मज़मून का नाम क्या है? अदब की पहचान, जिसके मुसन्निफ़ यानी राइटर कौन है? डॉक्टर अब्दुल मुग़नी। तो अदब की पहचान हम लोग सबसे पहले मज़मून को समझ लेते हैं। मज़मून जो है यह एक कदीम नसरी सिन्फ़ है। आमतौर पर किसी ख़ास मौजू पर जो तहरीर कलमबंद की जाए उसे अदबी इस्तिलाह में मज़मून कहते हैं। मज़मून जो होता है ये छोटा भी लिखा जाता है और बड़ा भी लिखा जाता है। ठीक है, मज़मून की आगाज़ की बात करें तो मज़मून की आगाज़ जो है लिखने का फोर्ट विलियम कॉलेज से हुआ था। तो मज़मून का नाम क्या है? अदब की पहचान, जिसके मुसन्निफ़ है डॉक्टर अब्दुल मुग़नी। अदब, ये अदब मतलब होता है साहित्य। इसका हिंदी क्या होता है? साहित्य। इस अदब का हिंदी क्या होता है? साहित्य। और इसे अंग्रेज़ी में क्या कहते हैं? लिटरेचर। अदब की पहचान यानी लिटरेचर की पहचान कैसे की जाए, इसके बारे में बताया गया है। साहित्य की पहचान कैसे की जाए, इसके बारे में बताया गया। यानी अदब का हिंदी हम लोग अगर समझेंगे तो हिंदी होता है साहित्य और अंग्रेज़ी होता है लिटरेचर। यहाँ तक आप लोग समझ गए। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर अब्दुल मुग़नी का कौन सा मज़मून आपके नसाब में शामिल है? फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? डॉक्टर अब्दुल मुग़नी जो है यह क्या है? एक मज़मून निगार है। तो कौन सा मज़मून जो है आपके नसाब यानी सिलेबस में शामिल है? तो जवाब में क्या हो जाएगा? अदब की पहचान। जवाब में क्या हो जाएगा? अदब की पहचान। क्वेश्चन नंबर 2 है, मज़मून अदब की पहचान के मज़मून निगार कौन है? मज़मून अदब की पहचान के मज़मून निगार कौन है? तो जवाब में क्या हो जाएगा? डॉक्टर अब्दुल मुग़नी। मज़मून निगार कौन है? डॉक्टर अब्दुल मुग़नी। किस मज़मून का? तो मज़मून अदब की पहचान का। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 3 है, नसाब में शामिल अदब की पहचान क्या है? आपके सिलेबस में जो शामिल है अदब की पहचान, यह क्या है? तो जवाब क्या हो जाएगा? मज़मून है। यह क्या है? मज़मून है। क्वेश्चन नंबर 4 है, अदब की पहचान किस नौइयत का मज़मून है? अदब की पहचान किस नौइयत का मज़मून है? तो यह क्या है? इखलाकी मज़मून है। अदब की पहचान कैसा मज़मून है? इखलाकी मज़मून है। क्वेश्चन नंबर 5 है, डॉक्टर अब्दुल मुग़नी कब पैदा हुए थे? डॉक्टर अब्दुल मुग़नी की पैदाइश यानी जन्म कब हुआ था? तो जवाब में क्या हो जाएगा? 1934 ईस्वी को। कब पैदा हुए थे? 1934 ईस्वी को। क्वेश्चन नंबर 6 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 6 है, डॉक्टर अब्दुल मुग़नी कहाँ पैदा हुए थे? यानी जगह का नाम पूछा जा रहा है। डॉक्टर अब्दुल मुग़नी कहाँ पैदा हुए थे? तो डॉक्टर अब्दुल मुग़नी जो है ज़िला औरंगाबाद बिहार, यानी बिहार का एक ज़िला है जिसका नाम क्या है? औरंगाबाद। तो यहीं पैदा हुए थे डॉक्टर अब्दुल मुग़नी। ठीक है, उसके बाद क्वेश्चन नंबर 7 है, डॉक्टर अब्दुल मुग़नी की इब्तदाई तालीम कहाँ हुई? डॉक्टर अब्दुल मुग़नी जो थे इसकी इब्तदाई तालीम यानी प्रारंभिक शिक्षा कहाँ हुई? तो जवाब में क्या हो जाएगा? डॉक्टर अब्दुल मुग़नी की इब्तदाई तालीम जो है घर पर हुई थी। कहाँ पर हुई थी? घर पर हुई थी। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। आगे का क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, डॉक्टर अब्दुल मुग़नी ने किस मदरसा में तालीम हासिल किए? डॉक्टर अब्दुल मुग़नी जो थे किस मदरसा में तालीम हासिल किए? तो मदरसा का नाम क्या है? जवाब है मदरसा शमसुल हुदा। किस मदरसा में तालीम हासिल की डॉक्टर अब्दुल मुग़नी?
تو مدرسہ شمس الہدیٰ میں تعلیم حاصل کیے، اور کہاں تو اس مدرسہ میں انہوں نے عالم تک کی ڈگری حاصل کی مدرسہ شمس الہدیٰ میں۔ پھر یہ جو ہے عصری تعلیم یعنی دنیائی تعلیم کی طرف توجہ دینے لگے اور انگریزی سے ایم اے کیے تھے۔ تو کوشچن نمبر 9 ہے ڈاکٹر عبد المغنی کس زبان کے استاد تھے؟ تو جواب کیا ہے؟ انگریزی۔ ڈاکٹر عبد المغنی انگریزی زبان کے استاد تھے کیونکہ یہ انگریزی سے ہی ایم اے کیے تھے۔ ایم اے کا فل فارم ہوتا ہے ماسٹر آف آرٹس، ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 10 ہے ڈاکٹر عبد المغنی نے ملازمت کا آغاز کس کالج سے کیا تھا؟ تو پٹنہ کالج سے۔ کوشچن نمبر 10 میں کیا ہے؟ ڈاکٹر عبد المغنی جو تھے ملازمت مطلب ہوتا ہے نوکری کا آغاز جو ہے کہاں سے کیا تھا؟ تو کہاں سے کیے تھے؟ پٹنہ کالج سے کیے تھے، ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 11 ہے ڈاکٹر عبد المغنی کا تبادلہ پٹنہ کالج سے کس کالج میں ہو گیا؟ ڈاکٹر عبد المغنی جو ہے سب سے پہلے ملازمت کا آغاز پٹنہ کالج سے کیے تھے، لیکن اس کا تبادلہ جو ہے پٹنہ کالج، تبادلہ مطلب ہوتا ہے ٹرانسفر، تو پٹنہ کالج سے کس کالج میں ہو گیا؟ پٹنہ کالج سے اس کا جو ہو گیا بی این کالج میں ہو گیا، ٹھیک ہے، بی این کالج۔ کوشچن نمبر 12 ہے ڈاکٹر عبد المغنی کی کتابوں کا نام کیا کیا ہے؟ پہلا کتاب کا نام ہے زادۂ اعتدال، دوسرا ہے نقطۂ نظر، تیسرا ہے معیار و اقدار، چوتھا ہے تشکیل جدید، اور پانچواں ہے اقبال، چھٹا ہے عالمی ادب وغیرہ۔ ڈاکٹر عبد المغنی کی 6 کتاب ہیں، ان میں سے کوئی بھی کتاب آبجیکٹیو میں پوچھ سکتے ہیں، تو کوشچن اس ٹائپ سے دیکھ سکتے ہیں کہ ان میں سے کون سی ڈاکٹر عبد المغنی کی کتاب ہے، تو 3 کتاب کوئی اور مصنف یعنی رائٹر کا رہے گا، تو ان 6 میں جو ہے کوئی ایک دے سکتے ہیں ڈاکٹر عبد المغنی کتاب کا نام، ٹھیک ہے۔ تو پہلا کتاب کا نام کیا ہے؟ زادۂ اعتدال، دوسرا ہے نقطۂ نظر، تیسرا معیار و اقدار، چوتھا تشکیل جدید، پانچواں اقبال، اور چھٹا کیا ہے؟ عالمی ادب، ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 13 ہے ڈاکٹر عبد المغنی کی وفات کب ہوئی؟ ڈاکٹر عبد المغنی کی وفات کہاں ہوئی؟ ٹھیک ہے۔ کوشچن نمبر 13 کیا ہے؟ ڈاکٹر عبد المغنی کی جو ہے وفات کہاں ہوئی، یعنی اس کا انتقال کس جگہ پہ ہوا؟ تو پٹنہ میں اس کا وفات ہو گیا تھا، یعنی انتقال ہو گیا تھا۔ کوشچن نمبر 14 ہے ڈاکٹر عبد المغنی کا انتقال کب ہوا؟ تو ڈاکٹر عبد المغنی کا انتقال 5 ستمبر 2006 عیسوی کو ہو گیا تھا۔ کب ہوا تھا؟ ڈاکٹر عبد المغنی کا وفات جو یعنی انتقال، وفات کو انتقال بھی بولتے ہیں یا انتقال کو وفات بھی بولتے ہیں، 5 ستمبر 2006 عیسوی کو کہاں پر ہوئی؟ پٹنہ میں ہوئی۔ تو پھر سے ہم لوگ جتنا کوشچن پڑھے ہیں ریوائز کر لیتے ہیں۔ کوشچن جیسے کہ یہ سب پڑھے، ڈاکٹر عبد المغنی جو ہے اس کی پیدائش جو ہے کب ہوئی تھی؟ 1934 عیسوی کو ضلع اورنگ آباد میں، اور اس کے بارے میں یہ بتایا گیا ان کی ابتدائی تعلیم یعنی پرارمبھک شکچھا جو ہے گھر پر ہوئی تھی۔ انہوں نے مدرسہ شمس الہدیٰ میں تعلیم حاصل کی، اس کے بعد ایم اے جو ہے انگریزی سبجیکٹ سے کیے تھے، اور پٹنہ کالج میں جو ہے انگریزی سبجیکٹ سے یعنی انگریزی کے سبجیکٹ سے ہی کیا بنے تھے؟ استاد بنے تھے، ٹھیک ہے، ٹیچر بنے تھے۔ اور پٹنہ کالج سے جو ہے اس کا تبادلہ ہو گیا بی این کالج میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم لوگ پڑھے ہیں کہ ڈاکٹر عبد المغنی جو ہے ان کی وفات جو ہے پٹنہ میں کب ہوئی تھی؟ 5 ستمبر 2006 عیسوی کو۔ تو ساتھیوں آپ لوگ اسکرین شاٹ لے لیجئے۔ تو امید ہے کہ اسکرین شاٹ لے لیے ہوں گے۔ تو ساتھیوں آپ لوگ جو ہے جتنے بھی کوشچن ابھی ہم لوگ پڑھے ہیں لیسن 8 کا، سبھی کوشچن کو آپ لوگ کاپی میں اتار لیجئے گا، اچھے سے یاد کر لیجئے گا، اور آپ لوگوں کو اگر نوٹس چاہیے تو اس نمبر سے واٹس ایپ میں کانٹیکٹ کریں۔ تو نمبر دے رہے ہیں، دیکھیے، اگر واٹس ایپ آپ لوگوں کو نوٹ سے چاہیے اردو کا، ٹھیک ہے، تو اس نمبر سے کانٹیکٹ کریں، ٹھیک ہے۔ کتنا ہے؟ 8083666293، ٹھیک ہے۔ اس نمبر سے آپ لوگ واٹس ایپ میں کانٹیکٹ ضرور کیجیے گا اور نوٹ سے چاہیے تو ساتھیوں آپ لوگوں کو ویڈیو اچھا لگا ہے تو لائک ضرور کریں، سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور دوستوں کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ شکریہ۔